अस्सलामुअलैकुम। सब नाजरीन से गुजारिश है कि एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। एक बार दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला 10 मरतबा रहमत फरमाते। शाम के 5 बज रहे थे। सिनेमा में शाम का शो देखने वालों का रश बढ़ता जा रहा था। एक नौजवान की नज़रें मुसलसल दरवाजे पर थीं। वो अंदर आने वालों को बड़ी बेचैनी से देख रहा था, क्योंकि आज वो सिनेमा आ रही है। वो जिसे देखते ही उसके दिल की धड़कनें तेज हो जाती हैं। अच्छा इम्प्रेशन डालने के लिए उसने अपने चेहरे पर मसनूई संजीदगी भी सजा रखी थी। जिंदगी में पहली बार वो एक मिचोर, सुलझाऊ और समझदार नौजवान नजर आना चाहता है। खैर, लड़की अपने रिश्तेदारों के साथ आई, फिल्म देखी और चली भी गई। वो सिर्फ देखता ही रह गया। ये मौका भी ज़ाय हो गया। उसने फैसला किया कि वो अपने ख्वाब की ताबीर हासिल करके ही रहेगा। वैसे दोनों खानदानों की आपस में जान पहचान तो है, मगर फिर भी लड़की इतनी हाई पावरफुल है कि उसका हाथ मांगने के लिए बड़ी हिम्मत चाहिए। इसलिए नौजवान ने प्लान बनाया, पहले ताल्लुकात बनाऊंगा, फिर रिश्ता भेजूंगा। फिर लड़की के घर वालों को गिफ्ट्स भेजने का सिलसिला शुरू हो गया। फिर एक दिन हुआ यूं कि ये नौजवान एक दिन पोलो खेल रहा था कि अचानक वो लड़की भी किसी दोस्त के साथ पोलो ग्राउंड पहुंच गई। अभी वो लड़की खेल खेलती कि अचानक शहद की मक्खी ने लड़की के हाथ पर काट लिया। उसे तकलीफ में देखकर नौजवान आगे बढ़ा। वो उसका हाथ पकड़कर देखना चाहता था, मगर उससे इट्स ओके कहकर रोक दिया गया। वो कहता रहा कि मैं आपको अस्पताल ले चलता हूँ, मगर लड़की मुसलसल इनकार करती रही। मगर फिर भी नौजवान उस लड़की को अस्पताल ले गया, बल्कि उसे बड़े एहतराम से घर पर ड्रॉप भी किया। नाजरीन, यूं इस वाक़े से आगाज़ हुआ पाकिस्तान की सबसे बड़ी ताकतवर जोड़ी का, क्योंकि ये नौजवान था आसिफ अली जरदारी और लड़की थी बेनज़ीर भुट्टो। नाजरीन, सदर आसिफ अली जरदारी बताते हैं कि हर इंसान की कमज़ोरी होती है और मेरी कमज़ोरी बेनज़ीर भुट्टो की याद है। नाजरीन, आज हम उन आसिफ अली जरदारी की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिन्हें माफाहिमत का बादशाह, किंग मेकर, सियासी जादूगर, सियासत का PhD, मैकोली का बाप और ना जाने क्या क्या कहा जाता है। इस वीडियो में हम ये भी बताएंगे कि आखिर बेनज़ीर भुट्टो जैसी कद काठ की लीडर कैसे गैर मारूफ आसिफ अली जरदारी की दुल्हन बनी, और ये भी कि बेनज़ीर भुट्टो ने शादी के लिए कौन सी शर्त रखी थी। ये सब बताने से पहले नाजरीन, जिसने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। नाजरीन, सबसे पहले चलते हैं आसिफ अली जरदारी के बचपन में। आसिफ अली जरदारी 26 जुलाई 1955 को कराची में पैदा हुए। उनके वालिद हाकिम अली जरदारी अपने कबीले के एक बाअसर आदमी थे। आसिफ अली जरदारी ने कुछ अरसा तक कराची ग्रामर स्कूल से पढ़ा, फिर सेंट पैट्रिक हाई स्कूल कराची में मैट्रिक किया। वैसे उन्हें पढ़ाई में कम और यार दोस्तों में हल्ला गुल्ला करने में ज्यादा दिलचस्पी थी। वो पढ़ते उतना ही थे कि बस इम्तिहान में पास कर जाएं। बेटे की लाउबाली और खलंडरी तबीयत की वजह से हाकिम अली जरदारी खुश नहीं थे। वो चाहते थे कि उनका इकलौता बेटा एक जिम्मेदार नौजवान बने। यही सोचकर उन्हें मैट्रिक के बाद कैडेट कॉलेज पटारो में दाखिला करवा दिया गया, इस उम्मीद के साथ कि ये कैडेट कॉलेज आसिफ अली जरदारी को तीर की तरह सीधा कर देगा। मगर वो यहाँ भी अपनी आदतों से बाज नहीं आए। नाजरीन, उन्होंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर कैडेट कॉलेज की हिस्ट्री की पहली और शायद आखिरी स्ट्राइक करवा दी। बहरहाल किसी न किसी तरह 1974 में वो इंटरमीडिएट करने में कामयाब हो गए। कहा जाता है कि कैडेट कॉलेज के बाद उन्हें लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस नामी किसी इदारे से भी पढ़ा। बचपन में आसिफ अली जरदारी के बारे में कहा जाता है कि वो ज़रा मोटे थे, लेकिन फिर भी बहुत फुर्तीले, चालाक और तेज़ तरार थे। हर वक्त दौड़ते भागते रहते थे।
ان کے قریبی دوست سید انجم حسین شاہ بتاتے ہیں کہ میرے والد اور حاکم انکل نواب شاہ کے جم خانے میں ٹینس کھیلتے تھے۔ جب بال بہت پیچھے چلی جاتی تو ہم دونوں بچے گیند پر لپکتے اور اسے دوبارہ ٹینس ٹیبل پر پھینکتے۔ آصف کے مقابلے میں دبلا پتلا تھا، پھر بھی زیادہ تر آصف ہی گیند تک پہنچتا۔ اسی جم خانے میں مسز ڈی سوزا نامی خاتون بھی ہوا کرتی تھی۔ انہیں بچوں میں دوڑ کے مقابلہ کرانے کا بڑا شوق تھا اور ادھر آصف علی زرداری کو جیت کا جنون تھا، اتنا کہ دوڑ میں بچوں کو دھکے دے کر بھی آگے نکل جاتا۔ ناظرین، اسی زمانے میں آصف علی زرداری نے ایک پاکستانی فلم منزل دور نہیں میں بھی کام کیا، مگر یہ فلم بری طرح فلاپ ہو گئی۔ ناظرین کہتے ہیں کہ وہ جوانی ہی نہیں جس کی کوئی کہانی نہ ہو۔ انہوں نے اپنی جوانی میں پولو بھی کھیلا اور سکول کو فلم کا سامان بھی مہیا کیا۔ ناظرین، ان کے والد نے 60 کی دہائی میں کراچی میں سب سے پہلا اور بڑا سینما بنایا اور یہ اپنے دور کا سب سے بڑا سینما تھا، اتنا بڑا کہ اس کا افتتاح کرنے صدر ایوب خان آئے تھے۔ تب سینما بہت ہی منافع بخش کاروبار ہوا کرتا تھا، اس لیے انہیں پیسوں کی کوئی کمی نہیں تھی۔ انہوں نے زرداری 4 کے نام سے ایک پولو ٹیم بھی بنائی۔ حالانکہ پولو کے شوق میں وہ کئی بار گھوڑے سے گر کر زخمی بھی ہوئے، مگر پولو نہیں چھوڑا۔ یہی شوق آگے چل کر انہیں بہت مہنگا بھی پڑا۔ ناظرین، صدر آصف علی زرداری اپنی جوانی میں بھی اپنی دوستی کی وجہ سے بہت مشہور تھے۔ وہ اپنے دوستوں احباب پر دل کھول کر پیسہ خرچ کرتے تھے اور ہر قسم کے ایڈونچر کے لیے ہر وقت تیار رہتے تھے۔ ناظرین، وہ اپنے دوستوں کو سینما کی ٹکٹیں بھی دیتے تھے۔ خیر، اس میں کیا سچ ہے یا نہیں، مگر سچ یہ ہے کہ انہیں اپنے لیے ان ٹکٹوں کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ ہاں، وہ اکثر دوست احباب کو شوز کی ٹکٹیں دیا کرتے تھے۔ یہ حاکم علی زرداری کو کسی نے شکایت کی تو انہوں نے کہا دوستوں کے لیے اتنا تو بنتا ہے۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ صدر آصف علی زرداری خاندان اور پیپلز پارٹی کا رشتہ بہت پرانا ہے۔ میر حاکم علی زرداری ذوالفقار علی بھٹو کے بالکل ابتدائی دوستوں میں سے تھے۔ سن 70 کے الیکشن میں پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر قومی اسمبلی کے رکن بھی بنے۔ ناظرین، کتاب دختر مشرق میں بے نظیر کا ایک ایسا انٹرویو بھی شامل ہے جس میں انہوں نے اپنی شادی کے بارے میں بتایا ہے۔ لکھتی ہیں کہ یہ جولائی 1985 تھا۔ میری والدہ نصرت اور پھوپھی زرداری خاندان کا رشتہ کا پیغام لے کر میرے پاس آئیں۔ مجھے کہا گیا کہ پشاور اور لاہور کے کاروباری خاندانوں کے رشتے بھی ہیں، لیکن وہ تمہارے مزاج کے نہیں ہیں۔ صدر آصف علی زرداری سے شادی کا فیصلہ صرف 7 دنوں میں کیا تھا۔ اس موقع پر صدر آصف علی زرداری نے انہیں انگوٹھی دی تھی اور اس انگوٹھی پر لکھا تھا صرف موت ہمیں جدا کر سکتی ہے۔ چلے آگے جا کر آپ کو یہ بھی بتائیں کہ وہ کون تھا کہ جس سے عمران خان بے نظیر کی شادی کرانا چاہتے تھے، مگر ابھی ذکر صرف صدر آصف علی زرداری اور بے نظیر بھٹو کی منگنی کا ہے، جو کہ دنیا بھر کی اخبارات اور میڈیا کی زینت بنے۔ ناظرین، بے نظیر اور صدر آصف علی زرداری کی منگنی ہوئی 29 جولائی 1987 کو لندن میں۔ نیوز ویک، ٹائم میگزین، گارجین، واشنگٹن نیوز، BBC اور کئی بڑے اداروں نے اس خبر کو نمایاں جگہ دی۔ اور کیوں نہ دیتے، آخر ذوالفقار علی بھٹو کی جانشین بیٹی کی منگنی تھی، وہ کہ جسے بھٹو پیار سے پنکی کہتے تھے۔ صدر آصف علی زرداری کے قریبی دوست سید انجم کہتے ہیں کہ رشتہ کرانے میں سب سے بڑا ہاتھ آصف علی صاحب کی سوتیلی والدہ زری آرا بخاری کا تھا۔ وہ ایک سوشل خاتون تھیں اور ان کی بھی حد ملاقات رہتی تھی۔ زری آرا زین بخاری کی صاحبزادی تھیں، جو بڑے مشہور براڈ کاسٹر تھے۔ انجم حسین کہتے ہیں کہ کچھ دوستوں کو اس منگنی کی خبر مل گئی تھی، لیکن صدر زرداری نے کسی کو بھی نہیں بتایا، اپنے بہت قریبی دوستوں کو بھی نہیں، یہاں تک کہ وہ لندن گئے تب بھی یہ راز کسی کو نہیں بتایا۔ اس لیے جب منگنی کی خبر آئی تو دوست ہی نہیں، کئی جیالے بھی پریشان ہو گئے کہ یہ کیا ہوا۔ کئی خبریں گردش کرنے لگی، جتنے منہ اتنی باتیں۔
यहीं पर कई प्यार के दुश्मन भी मैदान में आ गए। अंजम हुसैन शाह के मुताबिक एक दिन सदर साहब ने उनसे कहा, ज़िया पागल हो गया है, 2 शुगर मिलें ऑफर कर रहा है, क्या कह रहा है, बेनज़ीर से मंगनी ख़त्म कर दो। बताओ ऐसा भी कहीं होता है? उसे पता नहीं, हम सिंधी बलोच जब ज़बान दे देते हैं तो वो वापस नहीं लेते। दोस्त का दावा अभी अपनी जगह, मगर लोगों में और भी बहुत सी बातें हो रही थी। किसी ने तो ये तक कहा कि शायद बेनज़ीर का सियासी कैरियर ये लाउबाली नौजवान तबाह करने के लिए आया हो। यही नहीं, 2020 में एक सहाफ़ी शबीर नामी ने किताब लिखी और उसमें ये भी कहा गया कि ये शादी ज़ियाउल हक ने कराई थी। ये साहब लिखते हैं कि एक दिन जनरल ज़ियाउल हक कराची आ रहे थे और बेनज़ीर लंदन जा रही थी। एयरपोर्ट पर बहुत से सहाफ़ी मौजूद थे, जिनमें उनके दोस्त यूसुफ खान भी थे। तब किसी खुफिया एजेंसी का ऑफिसर दोस्त के पास आया और दोनों में कोई बातचीत हुई। जब मैंने यूसुफ से पूछा कि क्या हुआ तो जवाब मिला। उस ऑफिसर ने बताया कि बेनज़ीर मंगनी करने लंदन जा रही हैं, वो हाकिम अली जरदारी के बेटे के साथ। मैंने पूछा, ये बात इतने यकीन से कैसे की जा सकती है? दोस्त ने जवाब दिया, मंगनी हुकूमत ही करवा रही है, एक बहुत बड़ी डील के तहत ये रिश्ता हो रहा है, बस तफसीलात नहीं बताई जा सकती। ये सब कहानियाँ अपनी जगह, मगर बेनज़ीर खुद इस रिश्ते के बारे में क्या कहती है, आए आपको बताते हैं। पीपल्स पार्टी के एक सीनियर रहनुमा इस रिश्ते पर बड़े परेशान थे। वो पार्टी रहनुमा बेगम एंडी खान से मिले, उनसे पूछा कि सदर आसिफ अली जरदारी के बारे में कुछ अच्छा नहीं सुना, आखिर बेनज़ीर उनसे शादी कैसे कर सकती है? जिस पर बेगम एंडी खान ने कहा, पहले मेरा भी यही ख्याल था, लेकिन बीबी ने फैसला करने से पहले 2 काम किए। पहला, सदर आसिफ अली जरदारी को अपने उस मुलाजिम से मिलवाया जिस पर मुखालिफिन की तरफ से कोड़े बरसाए गए थे, और कहा, आसिफ देख लो, भुट्टो के तो मुलाजिमीन को भी कोड़े लगते हैं, आप भुट्टो की बेटी से शादी करना चाह रहे हैं, ये सब बर्दाश्त कर सकेंगे? सदर आसिफ अली जरदारी ने जवाब दिया, हर तरह के हालात का सामना करूंगा, मुझसे गुजर कर ही कोई आपकी तरफ आएगा। ये बीबी को मुतासिर करने वाला जवाब था। दूसरा, बेनज़ीर ने सदर आसिफ अली जरदारी को एक रूहानी शख्सियत से मिलवाया और उसके बाद ही हाँ की। नाजरीन, फिर वो दिन आ गया, 18 दिसंबर 1987। आसिफ अली जरदारी और बेनज़ीर भुट्टो की शादी हो गई। दुल्हन बनी बेनज़ीर। किकरी ग्राउंड लियारी मौजूद थी। दुनिया भर के मौसीकार, खिलाड़ियों और नामवर शख्सियात का एक मेला सजा हुआ था, जो रात गए तक जारी रहा। जुल्फ़कार अली भुट्टो की फांसी के बाद जियालों ने पहली बार खुशी देखी थी। एक जियाला तो जोशे अकीदत में सदर आसिफ अली जरदारी के कदमों में गिर गया। नाजरीन, उस दिन बेनज़ीर ने लोगों से बात भी की। बेनज़ीर ने कहा कि आप मत सोचिए कि बेनज़ीर की शादी हो गई है और आपकी बहन आपको छोड़ देगी। उन्होंने कहा कि आपकी बहन आपको कभी भी नहीं छोड़ सकती, वो आप ही के साथ रहेगी। चलें अब आपको उस रिश्ते के बारे में भी बता दें जिसके बारे में सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर बताते हैं कि इमरान खान ने लंदन में बेनज़ीर भुट्टो का तारुफ अपने एक कज़न कमर खान से करवाया था। वो चाहते थे कि बेनज़ीर भुट्टो की शादी कमर खान से हो जाए, लेकिन बेनज़ीर ने सदर आसिफ अली जरदारी से शादी कर ली। हामिद मीर तो यही कहते हैं कि इमरान खान भी बेनज़ीर की सदर आसिफ अली जरदारी से शादी पर खुश नहीं थे। अभी शादी को सिर्फ 1 साल ही गुजरा था कि बेनज़ीर भुट्टो पहली बार वज़ीर आज़म बनी और जो सदर आसिफ अली जरदारी वज़ीर आज़म हाउस में आया जाया करते थे, जहां उन पर बहुत से तनाज़ात का आगाज़ होता है। जब बेनज़ीर भुट्टो ने वज़ारत उज़्मा संभाल ली तो ज़्यादा वक्त नहीं लगा जब सदर आसिफ अली जरदारी का नाम हेडलाइंस में आना शुरू हो गया। कहा जाने लगा कि जरदारी शैडो वज़ीर आज़म हैं। ये इस्तिलाह पहली बार 1988 में हैरीलैंड मैगज़ीन ने की थी। आपको पता है उस वक्त हैरीलैंड का एडिटर कौन था? जी हाँ, श्री रहमान, जो बाद में बेनज़ीर की करीबी साथी बनी। कहा जाता है कि इस इस्तिलाह का कारनामा श्री रहमान ने ही किया, मगर सियासत के रंग देखे आज
وہ اسی پیپلز پارٹی کا حصہ ہے۔ ناظرین، بے نظیر بھٹو صدر آصف علی زرداری کی شادی بیگم نصرت بھٹو نے اس لیے بھی کروائی کیونکہ چاہے صدر آصف علی زرداری کا سیاست میں ابھی نہیں آئے تھے، مگر وہ ان کی سمجھداری، معاملہ فہمی، مالی معاملات اور کردار کے لحاظ سے اس اہل تھے کہ ان کی شادی بے نظیر سے کر دی جائے۔ اور پھر وقت نے ثابت بھی کیا کہ بیگم نصرت کا یہ فیصلہ درست تھا۔ بہت سے لوگ شاید اس سے اختلاف بھی کرتے ہوں، لیکن صدر آصف علی زرداری ہر حال میں بے نظیر بھٹو کے ساتھ کھڑے رہے۔ ناظرین، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ صدر آصف علی زرداری کو گھوڑے، اونٹ اور دوسرے مویشی پالنے کا شوق ہے اور وہ ان کی دیکھ بھال بھی کرتے ہیں۔ قومی اسمبلی کی رکنیت کے لیے ظاہر کردہ ان کے اثاثوں کے مطابق ان کے پاس 20 گھوڑے، 300 اونٹ، 200 بھینسیں، گائے اور 250 بکریاں ہیں۔ اس کے علاوہ 5651 ایکڑ زرعی زمین بھی انہوں نے اپنے اثاثوں میں ظاہر کی ہے۔ مگر بعض لوگ کہتے ہیں کہ صدر آصف علی زرداری کی زمین اس سے بھی کئی گنا زیادہ ہے۔ بے نظیر بھٹو سے بے وفائی نہ کرنے کی بدولت ہی صدر آصف علی زرداری نے لمبی جیلیں کاٹی ہیں، بے شمار مقدمات کا سامنا کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ بے نظیر بھٹو میری بیوی بعد میں ہے، میری لیڈر پہلے ہے۔ ناظرین، صدر آصف علی زرداری کو بے نظیر کی قیادت پر مکمل بھروسہ تھا، اس لیے انہوں نے محترمہ کے ساتھ ہر سازش کو ناکام بنایا جس پر پیپلز پارٹی مخالف قوتوں نے ان کے خلاف بھرپور کارروائیاں بھی کیں، حتیٰ کہ انہیں قتل کرنے کی کوشش بھی کی گئی، ان کی زبان کاٹ دی گئی، ان کے خون آلودہ کپڑوں اور کٹی ہوئی زبان کے ساتھ تصاویر بھی اخبار میں شائع ہوئیں، ان پر ان گنت مقدمات درج کیے گئے جن میں وقت کے ساتھ ساتھ وہ بے گناہ ثابت ہوئے۔ ایک مقدمے میں صدر آصف علی زرداری اور بے نظیر بھٹو کو سزا سنائی گئی، جو ججز کی گفتگو کی ریکارڈنگ سامنے آ گئی اور دونوں اس کیس میں بھی بری ہو گئے اور ججز کو استعفیٰ دینا پڑا۔ ناظرین، محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے وقت جب ملک ایک شدید بحران سے دوچار تھا، سندھ کی عوام نے ریل کی پٹڑیاں بھی اکھاڑ دی تھیں کہ 2 سندھی وزیر اعظموں کو راولپنڈی میں شہید کر دیا گیا تھا۔ صدر آصف علی زرداری نے اس وقت ملک کو 2 ٹکڑے ہونے سے بچا لیا۔ بغیر عدالتی سزاؤں کے لمبی جیل کاٹنے والے صدر آصف علی زرداری وفاقی وزیر بھی رہے۔ 2008 سے 2013 تک صدر مملکت بھی رہے اور سن 2024 میں دوسری بار صدر مملکت منتخب ہوئے۔ اپنے پہلے دور صدارت میں انہوں نے صدر کے تمام اختیارات وزیر اعظم کو منتقل کر دیے۔ پہلے دور صدارت میں ان کے قابل ذکر فیصلے اسمبلیوں کی معطلی کے اختیارات، پارلیمان کو واپس کرنا، 18ویں آئینی ترمیم کے ذریعے صوبے کی خود مختاری بحال کرنا، فاٹا اصلاحات اور آغاز حکومت بلوچستان، گلگت بلتستان کی خود مختاری اور صوبہ سرحد کو خیبر پختونخوا کا نام دینا شامل ہیں۔ اپنے پہلے دور صدارت میں انہوں نے فوجی جنرل مشرف کو اقتدار سے بے دخل کر کے جمہوری حکومت قائم کی، لیکن اب کی بار انہیں مختلف قسم کے چیلنجز کا سامنا ہے۔ ملک کی مقبول ترین جماعت تحریک انصاف کے قید جیل میں ہیں، ان کی جماعت پر مختلف قسم کی پابندیاں ہیں، ملک کے سیاسی اور معاشی بحران ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ ماضی کی طرح وہ اس بار بھی اپنی صلح جو طبیعت کی بدولت مسائل پر قابو پا لیں گے یا نہیں۔ اپنی مفاہمت کی قابلیت اور صلاحیتوں سے شاید وہ تقسیم کا شکار کو وہ کسی حد تک متحد کر سکیں اور سیاسی جماعتوں کو ایک میز پر بٹھا دیں گے۔ شاید ہی وہ نقطہ ہو سکتا ہے جس سے پی ٹی آئی ان کے قریب آئے اور اس جماعت کو بھی ساتھ ملا کر ملک میں سیاسی استحکام کے ذریعے معاشی بحران کو کم کیا جا سکے۔ صدر آصف علی زرداری کو لوگ
دور اندیش سیاستدان کہتے ہیں، اور دور اندیش سیاستدان اس لیے کہ وہ کسی بھی جگہ پر کمپرومائز کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں۔ ان میں ایگو 0% ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ ایک شطرنج کے کھلاڑی کو کبھی بھی جذبات میں نہیں آنا چاہیے۔ انہیں سیاست میں PhD کہا جاتا ہے۔